अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हमारे चैनल द अलीम रिएक्ट को अभी सब्सक्राइब करें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक आसानी से पहुंचे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है अलीम खान, इंडिया बनारस से। फिलहाल मैं रहता हूँ सऊदी अरब में। आप सब कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे से होंगे। दोस्तों, आज हम फिर से मुफ्ती यासिर नदीम अल वजदी साहब की वीडियो पर रिएक्शन लेकर आए हैं। वीडियो का टाइटल है कि अगर ये हदीस बता दो तो मैं हिंदू धर्म छोड़ दूंगा। एक नॉन मुस्लिम ने सवाल पूछा है शायद इस वीडियो में। तो गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और अमेजिंग है, क्योंकि फिर से एक नॉन मुस्लिम आया और फिर वही सवाल, और सभी ऐसे आते हैं, सवाल पूछते हैं और आखिर में जवाब सुनकर जाते हैं, और कुछ तो जवाब मिलने के बाद मानते भी नहीं है, बस भागना पड़ता है। तो गाइस, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, लेकिन स्टार्ट करने से पहले एक गुजारिश करता हूँ आपसे कि वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। तो गाइस, वीडियो को अभी स्टार्ट कर लेते हैं। ओके, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाई जी सब जितने भी लोग हैं, खास तौर से कैसर साहब, उनको सलाम वालेकुम, राम राम, नमस्ते एंड सत श्री अकाल। क्योंकि एक्चुअल में हिंदुस्तानी हूँ तो हिंदुस्तानी के हिसाब से ही बात करूंगा। दरअसल मुझे आपसे बात करनी थी कि एक्चुअल में मैं काफी समय से मैं यूपी का रहने वाला हूँ, खास तौर से गोरखपुर का, क्योंकि वहाँ योगी सरकार है और बीजेपी की गवर्नमेंट है, तो बेसिकली मैं वहीं से रहने वाला हूँ। तो मेरा एक फ्रेंड है, उसके साथ में एक्चुअल में मैंने इस्लाम कबूला। कबूला नहीं, मैं काफ़ी समय से, आप मेरा टेस्ट ले सकते हैं किसी भी चीज़ में, हिंदुइज़्म के बारे में पूरा टेस्ट ले सकते हैं, उसमें मुझे कोई इशू नहीं है। आप मेरे से कुछ भी पूछ सकते हैं, मैं आपको पूरा बता सकता हूँ। तो काफ़ी समय पहले से मुझे इस्लाम के बारे में काफ़ी ज़्यादा रुचि थी, क्योंकि ओबियसली हिंदुइज़्म में क्या है कि मैं एक ऐसे घर से बिलोंग करता हूँ कि हमारे यहाँ पे मतलब इतना ज़्यादा फोर्सफुली मतलब पूजा पाठ ये सब वो सब ऐसा सब कुछ भी नहीं है, सब कुछ भी नहीं है। बिल्कुल नॉर्मल टाइप के एक सिंपल जैसे गाँव में शहर वगैरह में रहते हैं, बिल्कुल सेम टू सेम वैसा ही है। तो काफ़ी समय से एक्चुअल में मैं इस्लाम के प्रति आकर्षित था, ठीक है? तो काफ़ी सारे मेरे दोस्त वगैरह थे, उन्होंने मुझे बताया कि ऐसा-ऐसा है, वैसा-वैसा है। फिर मैं उन लोगों के साथ में काम करने के लिए एक्चुअल में दिल्ली निकल आया। काफ़ी समय पहले मैं दिल्ली निकला था, तो केसर मशीन में मैं काम करता था उन लोगों के साथ में, तो उन लोगों के साथ में मेरी ऐसी बातचीत होने लगी। एक्चुअल में वो मेरे गाँव के ही हैं, ऐसा कोई बड़ा इश्यू नहीं है। तो उन लोगों के साथ में मैं उन लोगों ने बोला कि आप ना एक काम करो कि नवाज़-अवाज़ पढ़ा करो। एक्चुअल में मेरी दाढ़ी ना मस्त आती है, एक नंबर चकाचक। तो आपसे ही मस्त मेरी दाढ़ी आती है। ना, ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा नहीं हो सकता। जी जी, आप मैं कैमरा ऑन कर सकता हूँ, आपको अभी दिखा सकता हूँ, आप कैमरे में देखेंगे तो माशाल्लाह आपसे मस्त दाढ़ी आती है मेरी। अच्छा, तो ठीक ऐसे ही कर है। मसला क्या है? मसला बताइए, हुआ क्या आपके साथ फिर? हाँ। जी, मैं आपको मसला बताना चाहता हूँ। एक्चुअल में आपका मैं बहुत बड़ा फैन हूँ, सच बात बताऊँ तो आपकी काफ़ी सारी वीडियो देखता हूँ, सब कुछ करता हूँ। तो मैं काफ़ी समय से उनके साथ में मतलब जैसे नवाज़-अवाज़ पढ़ना, रोज़ा वगैरह रखना, थोड़ी-मोड़ी जो कभी-कभी टाइम मिलता तो उन लोगों के साथ में नमाज़ पढ़ने के लिए चला जाता। एक्चुअली में पढ़ना नहीं आता, पूरा नहीं आता, लेकिन काफ़ी 2-4 सूरा वगैरह आती हैं, ठीक। और ऐसे ही कर के तुकतान मिला रहा था, जुगाड़ बना रहा था, ठीक है? ठीक। लेकिन सर एक्चुअल में क्या हुआ, प्रॉब्लम ये है कि उन लोगों ने बोला कि आप एक काम करो, कुरान को पढ़ो और हदीस को पढ़ो। और ठीक। सर एक्चुअल में मेरे को ना अरबी पढ़नी नहीं आती और उर्दू भी पढ़नी नहीं आती। तो मैंने सोचा कि इंग्लिश तो पढ़नी आती है और हिंदी पढ़नी आती है, तो इन्हीं में ट्राई मारता हूँ मैं। ओके। तो सर मैंने काफ़ी मतलब क्योंकि मुझे ना कम से कम 1.5 साल हो गया है। इसी वजह से मेरे मम्मी-पापा को भी पता चल गया, घर वालों को पता चल गया। एक्चुअल में सच बात बताऊँ तो मेरे जो चाचा हैं ना, एक्चुअल में मेरे चाचा को पता चल गया पूरा कि ये लड़का बिगड़ गया है और ये इस्लाम को इतना ज़्यादा वो कर रहा है, ऐसा कर रहा है, वैसा कर रहा है। सर काइंडली अगर आप इशू की तरफ आ सके, हम बहुत शुक्रगुजार होंगे आपके। बहुत देर से इंतजार कर रहे हैं कि मसला क्या है, अभी तक यार। वो नहीं निकल कर आया। जी, मसला ये है कि मुझे कई सारी हदीसों में और कुरान की कई सारी आयतों में मसला है। जैसे सर उनने मेरे को बताया था कि मोहम्मद साहब ने अपनी लाइफ में कभी भी ऐसे काम नहीं किए, हमेशा बेवाओं के साथ शादी की, बेवाओं के साथ निकाह किया। लेकिन सर मैंने एक हदीस पढ़ी उसके उनके बारे में, सफिया बिन्त हुआई के बारे में, जिनकी उम्र सर 17 साल की थी।
اور محمد صاحب صلی اللہ علیہ وسلم 59 ایئر اولڈ تھے، اور سر انہوں نے ہی ان کے ماں باپ کو مارا، انہوں نے ہی سب کا قتل کیا، اور انہوں نے ہی اسی دن اسی سمے پہ ان جی کے بھائی ساتھ عامر بھائی، آپ نے اس موضوع کے اوپر بات بھی کی تھی، تو آپ اس کا جی جواب دینا چاہیں گے؟ مختصر جی جواب دے جی دیجیے گا چونکہ بہت لمبی گفتگو ہے وہ۔ ہاں، مختصر یہ ہے کہ جو الزام ہے کہ اسی دن اسی رات اسی دن یہ ہوا، یہ بھی غلط بات ہے، ٹھیک ہے، وہ پوری سیرت حلبیہ کے اندر ڈیٹیل ہم نے بیان کیا، نمبر 1۔ نمبر 2، جن لوگوں کو قتل کیا تھا، جن لوگوں کے ساتھ جنگ ہوئی تھی، آبویسلی وہ کلیئر کٹ چیز تھی کہ وہ بنو قریظہ کے واقعات ہیں جو ان کے ساتھ معاملات ہوئے، نمبر 1۔ نمبر 3 یہ ہے، حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ام المومنین جو ہیں، ان کی زندگی اس کے بعد بتاتی ہے کہ اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ کو زبردستی شادی کی تھی بائی فورس، یا وہ اس پر رضامند ہوئی اور کنونس ہوئی تھیں کہ جو حقیقت ان کے سامنے آئی کہ ان کا خاندان کیا کر رہا تھا مدینہ کی ریاست کو ڈی سٹیبلائز کرنے کے لیے، ڈرٹی پالیٹکس جو کر رہا تھا۔ تو ایک تو یہ چیز ہوگی۔ دوسری یہ چیز ہے کہ آپ نے وہ جو بات کی کہ اللہ کے یہ کہا جاتا ہے کہ اللہ کے رسول نے ساری بیواؤں سے یا متعلقہ سے شادی کی، بالکل کثرت یہی تھی، مگر یہ کہنا کہ ایک نکل آئے ایسی شادی تو کوئی عیب ہے؟ بھائی بیواؤں اور متعلقاؤں کے ساتھ شادی کرنا افضل ہے، مستحب ہے یا بہتر ہے سوسائٹی کے اندر ان کو سٹیبل کرنا، مگر یہ کوئی واجب نہیں ہے۔ اور اگر کوئی کنواری لڑکی سے بھی شادی کر لے تو کوئی عیب تو نہیں ہے اس میں۔ نہیں، جی بنیادی بات یہ ہے، روی راجہ صاحب، کیا نام ہے، ایک منٹ روی راجہ صاحب، یہ بتائیے کیا زیادہ شادی کرنا برا ہے؟ نہیں، ٹھیک، زیادہ شادی کرنا برا نہیں ہے، تو آپ نہیں ہے، صلی اللہ علیہ وسلم نے زیادہ شادیاں کی، مان لو ساری شادیاں اگر کنواریوں سے بھی کرتے تو جی، کیا آپ یہ کہہ سکتے تھے کہ یہ برائی ہے؟ شادی کی نا، کوئی زبردستی تو نہیں کی نا۔ میں 1% بھی آپ سے یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ وہ شادی انہوں نے کی، میں اس بات سے پورن روپ سے مطلب میں مانتا ہوں اس بات کو کہ انہوں نے نکاح کیا، لیکن نکاح کرنے کے ساتھ ساتھ میں ان نے ماریا قبطیہ کو لونڈی بنایا۔ ایک منٹ دیکھیں، اب آپ چلے گئے دوسرے ٹاپک کے اوپر، آپ نے اس چیز کو نہیں، اسی ٹاپک پہ نہیں ہے، آپ نے اس چیز کو تسلیم کر لیا کہ زیادہ شادی کرنا برائی نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ مان لیا آپ نے، بالکل۔ اچھا، اب انہی زیادہ شادیوں میں ایک شادی حضرت صفیہ سے ہوئی ہے، ان کی مرضی سے ہوئی ہے، وہ چاہتی تو منع کر دیتی، ان کی مرضی سے ہوئی ہے، تو یہ شادی بھی ٹھیک ہو گئی۔ نہیں سر، میں آپ کو اگر ان کی مرضی سے نہیں ہوئی ہے، اگر ان کی مرضی سے نہیں ہوئی ہے تو یہ دعویٰ ہو گیا، اور اس کی دلیل آپ کے ذمہ ہے، آپ یہ ثابت کریں کہ حضرت صفیہ کی مرضی نہیں تھی۔ بالکل سر، میں آپ کو دلیل دے رہا ہوں، صحیح بخاری حدیث نمبر 212، حضرت انس رضی کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خیبر کی لڑائی میں تھے، اور ہم نے جنگ کے موقع کے قریب اندھیرے میں صبح کی نماز پڑھی، اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھوڑے پر سوار ہوئے، میں آپ کے پیچھے بیٹھا تھا، حضور خیبر کے کوچوں میں سواری چلاتے جا رہے تھے، آپ میرا رانگ آنگ وغیرہ دیکھ رہی تھی، یہاں کے بعد اے اللہ کے رسول قیدیوں میں ایک لونڈی مجھے عنایت فرمائیے، یہ فرما رہا ہے برہما جی، آپ نے فرمایا 212 ہے نا، حدیث 212 ہے نا، جی، ٹھیک ہے جی، انہوں نے صفیہ کو لے لیا، اس سے خدمت ہو کر حاضر ہوئے، پورا کا پورا واقعہ ہے سر۔ لو جی، صحیح بخاری 200، ایک منٹ، صحیح بخاری 212 کے اندر یہ حدیث مل جائے میں اسلام چھوڑ دوں گا۔ سر مجھے 212 میں صحیح بخاری 212 میں 212 نمبر حدیث میں یہ حدیث مل جائے، لو اور بتاؤ۔ سر میری بات تو سن لیجیے، نہیں، آپ نے میری سنی ہے، میں نے کیا کلیم کیا ہے؟ صحیح بخاری حدیث نمبر 212 یہ نکل آئے میں اسلام چھوڑ دوں گا، لو۔ چلے، ایک تو بات یہ ہو گئی، دوسری بات روی راجہ ایک منٹ رک جائیے، آپ نے جو واقعہ ذکر کیا ہے ہم اس واقعے کا انکار کہاں کر رہے ہیں، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ ثبوت دیں کہ جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح حضرت صفیہ سے ہوا اس وقت حضرت صفیہ مجبور تھیں، وہ نہیں چاہتی تھی شادی کرنا، یا انہوں نے منع کر دیا تھا اور اس کے باوجود زبردستی یہ شادی ہوئی، یہ ثابت کریں۔ حضرت میں نے ہینڈ بریک روی بھائی میں نے ہینڈ بریک کھینچی ہوئی ہے، ابھی ہینڈ بریک کس کی ہوئی ہے؟ 212 مجھے صحیح بخاری 212 میں یہ حدیث چاہیے، بس سمپل میرا مطالبہ یہ ہے، کیونکہ آپ نے جتنے کانفیڈنس کے ساتھ یہ بات کہی، مجھے لگا کوئی ایکس مسلم آیا، میرا بڑا دل خوش ہوا ہے، کیونکہ آپ کے ذریعے ان کو جوتے مارنے ہیں، وہ تو آتے نہیں۔ جی 212 نکالیں۔ سر میں ایک کام کرتا ہوں، اپنا کیمرہ آن کرتا ہوں، آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ آپ کیمرہ نہ آن کریں، آپ 212 حدیث دکھائیں، مجھے اتنا شوق نہیں آپ کا کیمرہ دیکھنے کا،
212 देखने का शौक है? नहीं सर, मुझे ये पढ़ना नहीं आ रहा है कि 212 पढ़ना, अब ये बहाना नहीं, पढ़ना पढ़ाना ये पहले करना था, कॉन्फिडेंस से पहले। 212 सर, मैं आपको डायरेक्ट वीडियो कॉल करके 212 हदीस 212 सही बुखारी की स्क्रीन शेयर करें जी। स्क्रीन सर, मैं क्या आपको क्या लगता हूँ कि सर वो सब कंप्यूटर चला के थोड़ी ना बैठता हूँ मैं। 212 नहीं, 212 जितना बड़ा क्लेम, सॉरी मेरी बात सुने, मैंने हैंड ब्रेक ऐसी जगह पर खींचता हूं जहां उसका मकसद 212 नंबर हदीस में से मुझे ये निकाल कर दिखाएं, मैंने चैलेंज किया हुआ है। ये कोई बात है? क्लेम इतने बड़े बड़े और हदीसें निकालते कोई नहीं। सर आपका कैमरा ऑन है, आपको दिख रहा है, ये हदीस है। ये 212 ऊपर देखें स्क्रीन पे, ये 212 ये देखें स्क्रीन पे, कौन सी हदीस है? मुझे सर स्क्रीन नहीं देखनी, आप ये देखिए सर। आपको स्क्रीन नहीं देखनी, हमें आपका कैमरा नहीं देखना, चलें। ये 212 है, इसके पहले 211, इसके बाद 213 जी जी। और किधर है हजरत? हदीस ये है, ये किताबुल वुजू में है। हदीस ये है कि हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा ने कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब नमाज पढ़ते वक्त तुम में से किसी को ऊंग आ जाए तो चाहिए कि वो सोता रहे यहाँ तक कि नींद का असर उससे खत्म हो जाए। तो बात ही कुछ और हो रही है। हाँ जी, ये है सारा मामला। ये नंबर ऐसे मारते हैं 212 फलाना। भाई आप दिखाएं ना वो हदीस, मेरा प्यारा भाई रवि भाई। सर मैंने आपको, मुझे एक्चुअल में वो नहीं समझ में। रवि साहब एक सेकंड रुकिएगा, आवाज में दम रवि साहब एक सेकंड रुकिएगा। जी कैसे अर्ज कर रहा हूँ, देखिए मैं थोड़ा सा आपके लिए आसान कर देता हूँ। वाकया ये है कि आपने बताया कि आप कुछ इस्लाम जानते हैं, कुछ नहीं जानते हैं, फिर आपने बताया कि आपको अरबी नहीं आती है, पढ़नी नहीं आती है, बोलना तो एक और भी, आपको पढ़नी नहीं आती है। फिर आपने बताया कि आपका नॉलेज बहुत ज्यादा वीक है। फिर आपने कहीं से सुनी सुनाई ये 212 आपने सुनी, वो बात यहाँ पे एक्सपोज हुई। अब मैं आपसे पूछना ये चाहता हूँ कि अगर आप खुद एक्नॉलेज करते हैं कि आपके पास इन डेप्थ नॉलेज नहीं है, आप अरबी पढ़ भी नहीं सकते हैं, और किसी ने आपको गलत इन्फॉर्मेशन दे दी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी ही शादियां की हैं बेवाओं से, जो कि फैक्चुअली इनएक्यूरेट बात है, तो किसी की गलत दी हुई इन्फॉर्मेशन आपके पास वेरीफाई करने की स्किल भी नहीं है, तो इतने ज्यादा लैक ऑफ नॉलेज और वीकनेस ऑफ नॉलेज के साथ आपका ये हक बनता है कि आप ऐसे रिसर्चर्स के सामने बैठ जाएं जिनमें से एक हदीस साइंसेज में डॉक्टर हैं, पीएचडी हैं, मुफ्ती हैं, साथ आमिर हक भाई हैं जिन्होंने जिंदगी का बड़ा हिस्सा इस काम को दिया हुआ है, और आप महज उलझ रहे हैं। ये जो आपने वाकया बताया ना, और जो आमिर भाई आपको कह रहे हैं कि दिखा दें, उसकी वजह ये नहीं है कि आपको कहीं ये वाकया किताब में लिखा हुआ नहीं मिलेगा, बल्कि उसकी वजह ये है कि आपको अंदाजा हो जाए कि जब आप एक सुनी सुनाई की बात पे, ऐसी सुनी सुनाई जो आप वेरीफाई भी नहीं कर रहे, और वो आप लेके पब्लिक में आ जाते हैं, तो इंसान को फिर एम्बैरेसमेंट होती है। आइडिया ये है कि अपनी इस एम्बैरेसमेंट को आप रोकने का जो तरीका है ना, वो ये है कि अगर आपको नहीं पता अरबी पढ़नी, अच्छा कैसर भाई एक मिनट भाई, ये पंखे वंखे ना दिखाएं हमें, या तो आप अपनी शक्ल दिखा दें। हाँ लो जी, देखें आपकी दाढ़ी, आपकी जो दाढ़ी है ना, मेरे से बेहतर नहीं है। ये मुमकिन मैंने कटवा दी। ये पब्लिक बताएगी, पहले क्या बोल ये रहा पब्लिक बताएगी कि दाढ़ी किसकी बेहतर है। मैं आपको पंखा नहीं दिखा रहा हूँ, मैं कान में लगा के रखा हूँ मोबाइल, ताकि मुझे सुनाई दे। मैंने मैंने जो बात रवि मेरी बहुत आखिरी जुमला, मेरी बात सारी जो केस आपके सामने रखा है, मैं जो आपसे पूछना चाहता हूँ उसके बाद, कि क्या आप समझते हैं कि ये बेहतर है कि आप पूछें उन लोगों से जो अहले जिक्र हैं, अपने, क्योंकि आपके पास आपके नॉलेज में वीकनेस है, या अपने नॉलेज की वीकनेस को बेस बना के आप उलझना शुरू कर दें, बहस करना शुरू कर दें? क्या बेहतर है आपके नजदीक? सर मैं बिल्कुल सही कह रहा हूँ। बाब नंबर 9 नवाज के बयान में हदीस नंबर कितना है, इसमें साफ आता है कि रवि साहब, मैंने कोशिश की थी इंतहाई सिविल तरीके से कि हक के लिए वे आउट निकालूं। आमिर भाई ओवर टू यू। रवि भाई 212, मैं मेरी भाई हैंड ब्रेक उधर ही है। मुझे ये नंबर नहीं पता, क्योंकि वो एक्चुअल में हिंदी में लिखा है और हिंदी मुझे आती नहीं है। हाँ जबरदस्त, ठीक हो गया, कोई बात नहीं। वो एक मिनट, आपको हिंदी नहीं आती, कौन सी जबान आती है? वो वैसी रोमन वाली हिंदी लिखते हैं ना, वैसा एक बना के करते हैं, वैसा वाला नहीं आता मुझे। उसके लिए मैं क्या करूं, वैसी वाली हिंदी नहीं आती। चले कोई बात नहीं, आप कैमरा ऑफ ही रख लें, आपकी मेहरबानी। आप तो बहुत गर्मी में हैं, कैमरा ऑफ कर लें। अच्छा हाँ भाई, एक तो ये माएं बहनें भी देखती हैं।
ہاں بالکل بالکل. اچھا تو روی بھائی ایک تو یہ چیز ہو گئی. اب واک دا ٹاک کر لیتے ہیں. اب مفتی صاحب نے جو بات رکھی تھی نا وہ اب آپ کے سامنے آ گئی. وہ یہ ہے کہ بھائی جو روایت کی ڈیٹیل اب 212 سائڈ پہ ہو گیا. اب ٹھیک ہے تو یہ ہم بتانے لگے ہیں آپ کے سامنے. یہ بات ہے کہ جو ڈیٹیل مفتی صاحب نے آپ کے سامنے رکھی ہے وہ یہ ہے کہ بھائی جو روایت آپ نے پیش کی ہے اس کے اندر تو وہ چیز نکلتی ہی نہیں ہے. آپ کہہ رہے تھے کہ ان کی مرضی نہیں تھی اور بائی فورس ان کے ساتھ ہوا یہ نکاح جو ہے وہ تو ثابت ہی نہیں ہو رہا وہاں سے. یا اب یہ اگلا سوال ہے. آپ کے پاس سر حدیث ہے, آپ حدیث پڑھ کے مجھے سنا دیجئے, آپ ہی سمجھ جائیں گے کہ زبردستی ہے یا نہیں ہے. بھائی نہیں میرے پاس تو دیکھیں ایک منٹ, میرے پاس تو 212 میں آئے نہیں نہ رہا وہ. سر مان لیجئے کہ مسئلہ سر تو پھر میں نے وہی ہے. نمبر غلط بتایا, نمبر آپ تو کے پھر پاس نمبر تو جب روی بھائی جب نمبر صحیح لے آئیں گے تب بات ہوگی. یہ تھا میرا مطالبہ. اس لیے میں کہہ رہا تھا کہ جب تک آپ نمبر صحیح نہیں دیں گے ہم آپ کے سامنے رکھ نہیں پائیں گے. ابھی میں آپ سے پوچھوں گا, آپ کہیں گے 212, میں 212 کھولوں گا وہ نکلے گی نہیں. بارے میں سب کچھ سچ سچ بتایا, 1% بھی جھوٹ نہیں بولا. تھینک آپ یو کو پوری دنیا کے سامنے اپنا کیمرہ آن کر کے اپنے ماں باپ پورے اچھا گھر او بھائی پریوار کی بھائی نظروں میں بھائی گر کے بھی میں نے آپ بھائی کو سب بھائی سچ سچ بتایا. بھائی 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 پھر بھائی بھی بھائی بھائی روی بھائی میں آپ پہ کب او میرے بھائی آپ ایموشنل نہ ہوں. ایک سمپل ڈسکشن چل رہی ہے, آپ وہ ڈیمانڈ پوری کر دیں. اگلی دفعہ ریفرنس لے آئیں. ہم نے کب کہا ہے کہ ہم بات نہیں کریں گے, اس کے اوپر بات کر لیں گے. میری آواز شاید حضرت ابو ہریرہ رضی ہم ڈیٹیل سلیوری کے ٹاپک کے اوپر اس پر بات کر چکے ہیں. حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے نکاح کے حوالے سے, اور اس پر ایکسپلین کیا تھا کہ کیا وہ زبردستی کی ہوئی تھی. اس پر میں نے وہ پوری سیرت کے حوالے دکھائے ہیں کہ حضرت صفیہ کس طریقے سے نارملائز ہوئیں اور کس طریقے سے مسکرائیں اور کس طریقے سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ سیرت حلبیہ کے الفاظ میں نے کوٹ کیے تھے جو, اور وہ اس سیرت کے کیے تھے جو سب سے زیادہ ایکس مسلم پیش کرتے ہیں. سب سے زیادہ یہ بڑے بڑے جتنے چیمپئن ہیں تو سیرت میں حلبیہ کے سر الفاظ کوئی دکھائے جس میں ایکس حضرت صفیہ مسلم کہتی ہیں, نہیں ہوں. وہ الفاظ سن لیجیے گا الفاظ. حضرت صفیہ کہتی ہیں کہ میرے دل میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اس قدر مضبوط ہوئی کہ مجھے اس سے پہلے نہ کسی سے اس طرح کی محبت ہوئی اور مجھے کبھی لگا ہی نہیں تھا کہ ہمارے درمیان کبھی جنگ ہوئی ہے. ایسی محبت اللہ نے میرے دل میں ڈال دی. اور آپ کو ایک اور سیرت البیہ میں یہاں تک لکھا ہے کہ جب مدینے کی بستی میں حضرت صفیہ داخل ہو رہی تھی, اللہ کے رسول کے کندھے کے ساتھ ایسے سر لگایا ہوا تھا جیسے نیولی ویڈڈ کپل ہوتا ہے, ایسے سر لگا کر اس طرح چپک کے حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہ بیٹھی ہوئی تھی جس طرح ایک پیاری بیوی ہوتی ہے. تو یہ دشمن کے ساتھ ایسے بیٹھا جاتا ہے, یہ زبردستی ایسے بیٹھا جاتا ہے. میں مان گیا آپ کی سر یہ بات میں مان گیا, ٹھیک ہے. ہاں لیکن یہ بات کیسے مانوں کہ بنی اسرائیل بتا رہے ہیں کہ وہ موسیٰ علیہ السلام کپڑے اتار کے نہا رہے تھے, کپڑا ارے پتھر پہ یار اب رکھے, یہ دوسرے مسئلے چلا گیا. کپڑا لے کے بھاگ گیا. او بھائی روی بھائی ایک منٹ, کپڑے آپ نے خود اتارے ہوئے ہیں, اپنے تو کپڑے پہن لو. چلو جاؤ, چلو شاباش جاؤ. یہ صحیح خود کے کپڑے ہے. اترے ہوئے ہیں اور کپڑے اتارنے کی بات کر رہے ہیں. کمال ہے یار. یہ صحیح ہے, یہ زبردست پکڑا آپ نے. ہاں نا, خود تو پہن لے. ہاں جی ٹھیک ہے. تو دوستوں ویڈیو کیسی لگی آپ کو؟ دیکھا اس بھائی نے بھی پوچھا, ٹھیک ہے, بتا رہا تھا مسلمان ہے, نان مسلم ہے لیکن وہ اسلام سے پربھاوت ہوا, ٹھیک ہے, اور بتا رہا ہے کہ اسلام بھی بارے میں بہت جانا, نماز بھی پڑھتا ہے, ٹھیک ہے. لیکن بات کیا ہے, کہیں اور کا ریفرنس نمبر لے کر آیا 212, لیکن جب عامر بھائی نے اس کو دکھایا تو وہ نہیں ہے, تو پھر بول رہا ہے کہ مجھے پتا ہی نہیں ہے. ہاں لیکن ایسا ہے تو نمبر تو لے کر آئے گا تبھی تو بات ہوگی. تو ایسی کچھ بھی آ جاتے ہیں, یا پھر ایکس مسلم جو ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں کہ لوگوں کو ایسا ایسا بول کے بھیجتے ہیں کہ جاؤ جاؤ اس ٹاپک پہ بات کرو, خود نہیں آتے فرنٹ میں, اور دوسری بات آ بھی جائیں تو ادھر ادھر کی بات کرتے ہیں, جو مین مدعا ہوتا ہے اس پر کبھی یہ لوگ بات نہیں کرتے ہیں. سو گائز امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ہوگی تو ایک لائک دیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا. پھر ملیں گے ایسی کسی نالجبل اور اسلامک ویڈیو کے ساتھ. اوکے دوستوں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.